बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू न्यू व्लॉग। और आप सबको मेरी तरफ से चांद रात बहुत बहुत मुबारक हो और ईद की भी बहुत बहुत मुबारकबाद। आप सबकी ईद खुशियों से भरी हो और अल्लाह जी हम लोगों को हर ईद अपने घर वालों के साथ नसीब करे और खुशियों के साथ नसीब करे। और उसके बाद आज हम लोगों का चांद रात का दिन था, मतलब रात थी चांद रात की। तो बस हम लोगों ने करनी थी कुछ चूड़ियों वगैरह की शॉपिंग, क्योंकि वो तो मज़ा चांद रात का ही आता है। चांद रात को कुछ तो लेना पड़ता है इस तरह की चीज़ें कि एक तो बाहर देखना पड़ता है कैसी रौनक है, और उसके बाद ये बहाना ही होता है फिर चूड़ियाँ भी लेनी होती हैं। और हमने ली थी चूड़ियाँ वगैरह क्योंकि हम लोगों ने जाना था अपनी नंद के घर। उसकी चूड़ियाँ वगैरह सारी ये हम लोगों ने अरेंज करनी थी, उसके लिए गिफ्ट पैक करना था बच्चों के लिए, ख़ासकर बेटियों के लिए, क्योंकि ये मीठी ईद है। उस हिसाब से ये बच्चियों की ईद है, तो हम लोगों के माइंड में यही होता है कि यार बच्चियों को अपनी ज्वेलरी वगैरह या छोटी मोटी पोनियाँ या कुछ इस तरह की चीज़ें देनी है। तो हम लोगों ने जाना था ईदी लेके उसकी के लेके तो हमें ड्रेस वगैरह जाना था, लेकिन ऐसा हम लोगों को मुनासिब नहीं हुआ क्योंकि हमने कहा वो खुद अपनी मर्ज़ी से ले ले, अपनी अपनी चॉइस की भी बात होती है। तो हम लोगों ने कहा चलो हम बैंगल्स वगैरह ले जाते हैं, बाकी जो चीज़ उसने पसंद करनी है या कुछ लेना हो वो अपनी मर्ज़ी से ले लेगी। तो यहाँ हम लोग उसके घर पहुँच चुके थे। ये चांद रात वाला दिन ही था, हाँ, लेकिन हमने एक दिन पहले ही शॉपिंग की थी चूड़ियों की। तो बस उसके बाद हम लोगों ने यहाँ, उसने एक नया घर उन्होंने अभी लिया है, माशाल्लाह से उनका माशाल्लाह बहुत बड़ा घर अब इन लोगों ने लिया है। इंशाल्लाह जल्दी इस घर में वो शिफ्ट होने वाले थे, तो ये हमें घर दिखाने लेके गई थी। तो मैंने फिर इसका छोटा सा व्लॉग बनाया, हालांकि मैं कहती थी कि अभी नहीं बनाती, लेकिन मैंने फिर बना लिया आप लोगों के लिए। तो अल्लाह जी इनको नसीब करे ये घर और इसमें खुशियाँ अल्लाह जी ढेर सारी इनको दिखाए। और ये इन्होंने माशाल्लाह से अपना घर लिया, और साथ ये हम लोग देख रहे थे कि काफ़ी सारे एरिया ये जो है ना प्लाट का था, ये इधर लॉन वगैरह ये लोग बनाएंगे अब आगे जो भी करेंगे। और ये लास्ट ही चांद रात वाले दिन था, तो हम लोगों को यहाँ पे अफ्तारी भी उसने रोक ली। हम लोग रुक नहीं रहे थे, लेकिन उसने बहुत ज़्यादा इंसिस्ट किया मुझे। मैंने कहा बहनों के घर नहीं अच्छा लगता, लेकिन वो कहती नहीं अब ये रिवाज ख़त्म हो गए हैं। और उसके बाद ये कि यहाँ पे छोटी नान से मुर्गी तलवा रहे थे। हमने कहा चलो हमें बताओ, साथ हेल्प कराते हैं, ज़्यादा कुछ नहीं करना फिर। और बस वो चिकन वगैरह वही धो रही थी, क्योंकि चिकन धोना मुझे सबसे ज़्यादा मुश्किल लगता है। मेरा तो कम से कम घंटा लग जाता है चिकन धोने में, क्योंकि मैं आराम से उसमें से एक एक चीज़ निकालती हूँ, इतनी निकाल देती हूँ कि आधे से ज़्यादा बोटियाँ भी उसकी निकल जाती हैं ऐसे ही। और यहाँ पे शरबत साथ वो बना रही थी, और ये था कि काम इतना ज़्यादा नहीं था, लेकिन मुझे अच्छा नहीं लग रहा था। मैं कहती यार अब इसने अफ्तारी के लिए रोक दिया, अच्छा नहीं लगता, लेकिन ज़बरदस्ती इतना कस्में वगैरह दे के उसने हमें रोका। और यहाँ पे अफ्तारी का टाइम इतना करीब हो गया था, हम लोगों को बातों में बिल्कुल पता नहीं चला। हम लोग किचन में घुसी हुई और बातें कर रही, और बिल्कुल हमें पता नहीं चला। अफ्तारी का टाइम इतना ज़्यादा करीब हो गया था, मेरे ख्याल से 5-1 मिनट रह गए थे। और जिस तरह हम लोगों ने अफरा तफरी में दस्तरखान लगाया, वो भी हम लोगों ने सही तरतीब से लगाया ही नहीं। बस हमने कहा रोज़ा पहले खुल जाए, क्योंकि मकरू हो जाता रोज़ा फिर, इस वजह से हम लोगों ने फटाफट बस रोज़ा खोला। और उसके बाद हम लोगों ने रोज़ा खोलते ही हम लोगों ने टाइम वेस्ट नहीं किया, क्योंकि हम लोगों ने कुछ सर्विसेज लेनी थी। और मुझे तो ये था कि कल ईद है, लेकिन काफ़ी जगह पे यही हो रहा था कि मे बी नहीं होगी, कल रोज़ा होगा। लेकिन मैं कंफर्म थी कि एटलीस्ट 12 बजे ये लोग कहेंगे कि ईद ही है, लिहाजा अपनी तैयारी पूरी रखो, ताकि अगले दिन चांद रात हो भी तो कोई इशू ना हो, हमारे सारे काम डन हो। तो बस उस हिसाब से हम लोगों ने जाना था, क्योंकि मेरी छोटी नंद की सर्विसेज अभी बाकी थी पार्लर की। तो हम लोगों ने मम्मा की तरफ जाना था, तो हम लोगों ने मेरे हस्बैंड को कहा कि पहले आप हमें मम्मा के घर छोड़ दो, फिर अपने सारे काम करते रहना। तो बस हम लोग पहले मम्मा के घर गए, और यहाँ पे अर्श की लग रही थी मेहंदी, उसकी मेहंदी स्टार्ट हो गई थी, और यहाँ पे चांद भी नज़र आ गया था। और हम लोग खा रहे थे कस्टर्ड, मम्मा ने कस्टर्ड बनाया था। और यहाँ पे उसकी कटिंग वगैरह, उसने यू कटिंग करवानी थी मेरी सिस्टर से, तो फिर वो कटिंग वगैरह करा रही थी। तो मैं यहाँ कटिंग का व्लॉग डाल रही थी साथ साथ, मैंने कहा। और काफ़ी दिनों की थकावट से ना गला भी बहुत ज़्यादा ख़राब हो गया मेरा गला बहुत जल्दी अफेक्ट करता है, कोई भी थकावट या कुछ इस तरह का मामला हो ना, मेरे गले पे असर करता है। जैसे किसी को बुखार हो जाता है, किसी को क्या, मेरा गला एकदम से ख़राब हो जाता है। और फिर मुझे इतना मुश्किल होता है, मैं यही सोचती हूँ कि मैं वॉइस ओवर कैसे करूँगी। लेकिन फिर मुझे आप लोग का ख्याल आता है कि यार मेरी फैमिली है एक छोटी सी, तो मुझे उनके लिए तो वॉइस ओवर करना ही है, जैसे भी करना है। और एनर्जी लानी है, एनर्जी लाऊंगी तो इंशाल्लाह आगे कामयाबी मिलेगी। तो बस यहाँ पे उसके बाल वगैरह डन करते, क्योंकि मैंने कहा वीडियो भी बना लेती हूँ ताकि उसको इजीली पता चल जाए कि उसके बाल सही कटे या नहीं कटे, कोई इशू आ रहा है तो वो ठीक करवा लेगी बाद में। और यहाँ पे हम लोग का इतना ज़्यादा टाइम हो गया था, कम से कम 12 बज चुके थे, और अभी हम लोगों की आधी तैयारियाँ रहती थी। सबसे ज़्यादा ज़रूरी थे मेरे हस्बैंड के सैंडल्स वगैरह, या फिर खिड़ियाँ वगैरह जो कहते हैं, वो रहती थी, और हम लोगों ने वो लेने थे। और मुझे यही था कि अभी बाज़ार जाना सबसे
چاند رات والے دن لیٹ نائٹ بازار جانا مجھے بہت مشکل لگتا ہے، اور میرے گھر والے اس چیز کو الاؤ بھی نہیں کرتے کہ ہم چاند رات کو بازار جائیں، کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ بہت رش ہوتی ہے، پھر ہر طرح کے بندے الگ الگ نیچر کے ہوتے ہیں، پھر آپ کو پتہ ہے، اس وجہ سے وہ پھر مانتے نہیں۔ لیکن پھر میرے ہسبینڈ نے کہا کہ ہم لوگ جائیں گے صدر سے، جو چیزیں لینی ہیں وہ لے کے، تو پھر ہم لوگ گھر چلے جائیں گے۔ تو ہم یہاں پہ آئے رات کو، میرے خیال سے یہاں پہ 2:30 کا ٹائم تھا، اور ہم لوگ شاپنگ کر رہے تھے، اور بازار میں اتنی کوئی رش تھی نا، کوئی نہیں کہتا تھا کہ یار اس طرح رات ہے، پہلی بار رات اتنی زیادہ رونقیں تھیں۔ اور یہ نیکسٹ ڈے عید کا تھا، اور پھر سے آپ کو عید مبارک بہت بہت۔ اور یہاں پہ میں نے فٹافٹ بیڈ شیٹ وغیرہ چینج کی صبح کے ٹائم، اور اس کے بعد میں نے کوئی ولاگ نہیں بنایا، ڈائریکٹ ہم لوگ اتنا لیٹ ہو چکے تھے، میں سو گئی تھی صبح کام شام ختم کر کے، 8:30 تک میرے سارے کام ختم ہو گئے تھے، اور پھر مجھے نیند آ گئی، میں سو گئی، اور جب میں اٹھی تو 3 ساڑھے 3 بج چکے تھے، اور ہم اتنا لیٹ ہو گئے تھے، مما کے گھر دعوت تھی، پہلے دن عید کا ہمارا وہاں گزرتا ہے، تو ہم لوگ پہنچے 7 بجے، ہم گھر سے نکلے تھے 7 بجے نکلے ہوئے تھے، اور میں کہتی آج افطاری ہوتی تو ہم اس ٹائم گھر ہوتے، لیکن آج ہم مما کے گھر اس ٹائم جا رہے ہیں، اور اتنا عجیب لگ رہا ہے، ابھی بھی روزہ روزہ کہیں نہ کہیں فیل ہوتا رہتا ہے کہ روزہ ہے، رمضان چل رہا ہے۔ اور یہاں پہ آج زریز کی ماشاءاللہ سے پہلی عید تھی، اور گھر میں کچھ گیسٹ آئے ہوئے تھے، اپنے ہی تھے، اور بس مما سے یہاں میں عیدی کلیکٹ کرنے لگی تھی، ہم لوگوں نے کھانا شانا کھا لیا تھا، اور بس یہاں میں ساروں کہتی چلو جی نکالو عیدی، اور یہ ذہن کی طرف سے مجھے عیدی ملی، بھائی کی طرف سے مما نے دی، پھر مما نے الگ سے دی، یہ درپیا نے بھی مجھے عیدی دی، اور چھوٹے ہونے کے کتنے سارے فائدے ہوتے ہیں کہ مجھے سب سے عیدیاں مل رہی تھی، لیکن میں اپنے بھانجے بھانجی اور باقیوں سے تو بڑی ہوں، مجھے دینی تو تھی، اور اب میں یہاں سے اپنے ہسبینڈ کی جیب ہلکی کرا رہی تھی، میں نے کہا باپ نکالیں اور مجھے دیں، میں بچوں کو عیدی دینا سٹارٹ کروں، جبکہ مجھے سب منع کرتے نہیں تم چھوٹی ہو نہ دو، لیکن میری عرش کو میں عیدی نہ دوں، ایزل کو نہ دوں، ایسا کیسے ہو سکتا ہے، اور زریز کی پہلی عید تھی تو پھر عیدی تو بنتی ہے نا بھائی، اور یہ میٹھی میٹھی عید کا مزہ ہی ہوتا ہے، بچے انتظار کرتے ہیں کہ ہمیں عید ملے گی۔ اور یہاں میں نے سب کو عیدی دینے کے بعد مجھے یاد ہے، میں نے کہا احمد تو رہ گیا، میں کہہ رہی کوئی بچہ رہ گیا گھر میں جس کو میں نے عیدی نہیں دی، لیکن مجھے یاد آیا احمد کو تو میں نے عیدی نہیں دی، تو میں نے آخر میں سب سے اینڈ پہ عیدی احمد کو دی، اور مجھے بھی کافی ساری عیدی ملی، اور ابھی میرے ہسبینڈ باقی ہیں، ان سے میں نے لینی ہے، تو میں نے کہا پہلے بچوں کو دے دیں، کیونکہ بچوں کو ویٹ نہیں ہوتا کہ، اور یہاں پہ میں ذہن سے پیسے گنوا رہی تھی، میں نے کہا ساروں کے نکالتا جا کتنے کتنے نکالنے ہیں۔ تو اس کے بعد ہم لوگوں نے زریز کی پہلی عید تھی، تو ہم لوگوں نے کیک کا بھی کیا ہوا تھا کہ ہم کیک کٹ کریں گے، تو ہم لوگوں نے زریز کی تھوڑی سی ویڈیوز وغیرہ اس کے فوٹو شوٹ وغیرہ کیے، ویڈیوز وغیرہ کلپس لی اس کے مما بابا کے ساتھ، اس کے بعد ہم لوگوں نے وہ کیک وغیرہ کٹ کیا، اور بس یہ چھوٹی چھوٹی خوشیاں ہیں، اور عید منایا کریں گھر والوں کے ساتھ اچھے سے، ہم لوگ سو کے گزار دیتے ہیں یا اس طرح سے، لیکن یہ موقع کبھی کبھی آتے ہیں سال میں ایک بار، اور ہر سال لازمی نہیں کہ خوشیوں بھری ہو، تو اللہ جی ویسے آپ سب کو خوشیوں بھری ہر سال دکھائے، اور ہمیں بھی، اور میرے پاپا کو ہمیشہ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، کیونکہ ابھی بھی وہ بہتر نہیں ہے، لیکن ظاہر سی بات ہے ہم لوگ تو ان کے لیے سامنے خوش خوش ہی رہتے ہیں تاکہ وہ بھی خوش رہیں، اور بس اسی وجہ سے ہم گھر میں موج مستی لگی رہتی ہے تاکہ دھیان ساروں کا ادھر ادھر ہو جائے، اور بچوں نے صحیح گند ڈال دیا تھا، جس طرح کی صفائی صبح ہوئی تھی نا، اب تو لگتا تھا کباڑا ہوا ہے، اور یہاں نافل کو میں عید دے رہی، اور نافل نے سارے پیسے گرا دیے، اور اس کے بعد بس ہم لوگوں نے کیک کٹ کیا اور کچھ بھی نہیں کیا، اور یہ تھی ہماری عید چھوٹی سی، اور ہم لوگوں نے اس کے بعد کوئی ویڈیوز وغیرہ نہیں بنائی کیونکہ تھوڑا سا فیملی ٹائم تھا، اور انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نیو ولاگ میں۔ اگر آپ کو ولاگ پسند آیا تو چینل کو سبسکرائب کرنا اور بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیے گا، اور مجھے اور میری فیملی کو اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں نیو ولاگ میں، تھینکس فار واچنگ، عید مبارک، اللہ حافظ۔